बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। व्यूअर्स, मैं हूं ज़ैड मिन्हास। उम्मीद करता हूं आप सब लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, मेरी वीडियोस के ऊपर सबसे ज़्यादा कुछ लोग जो तनकीद कर रहे हैं जिस प्रोजेक्ट के ऊपर, वो है मेट्रो सिटी गुजर खान। जी हाँ, मेट्रो सिटी गुजर खान बेसिकली इस प्रोजेक्ट के ऊपर शुरू में मैंने बेशुमार तनकीदी वीडियोस भी बनाई थी, आप लोग जानते हैं। अब पाकिस्तान की मार्केट में सच को बेचना मुश्किल होता है, झूठ जल्दी बिक जाता है। ठीक है, देखें, जब तक किसी प्रोजेक्ट के अंदर आपको कोई क्यूरी नज़र नहीं आएगी तो आपकी तनकीद ज़ाया जाएगी। जब वहाँ पे कोई क्यूरी आपको नज़र आएगी तो आपकी तनकीद बजा है। लेकिन कुछ दोस्त चाहते हैं कि हमेशा प्रोजेक्ट के ऊपर तनकीद ही की जाए, या एक वाहिद ज़रिया तनकीद ही है जिससे आप व्यूज़ ले सकते हैं। ये एक साइकी बन चुकी है, स्पेशली यूट्यूबर कम्युनिटी के अंदर। लेकिन ऐसा नहीं है। जब न्यू मेट्रो सिटी ने की मैनेजमेंट से जो गलतियां हुई वो हमने हाईलाइट की, आप लोगों ने देखी। अब जब न्यू मेट्रो सिटी एक ट्रैक के ऊपर चल पड़ा, एक ट्रेंड सेटर प्रोजेक्ट बन गया और उसने साबित कर दिया कि वो एक ट्रेंड सेटर प्रोजेक्ट है रियल स्टेट सेक्टर का, और उन्होंने जितने भी रियल स्टेट डेवलपर्स हैं उनके लिए एक मिसाल कायम कर दी। यानी कि साल के अंदर अंदर एक पूरा ब्लॉक डिलीवर किया, ना सिर्फ एक ब्लॉक डिलीवर किया बल्कि इस साउथ में भी काम तेज़ी से जारी है। लेकिन कुछ भोले बादशाह ऐसे भी हैं जो अब भी आंखें बंद किए हुए हैं, जिनकी नज़र में अब भी ये साउथ ब्लॉक में डेवलपमेंट नहीं हो रही। तो उनका मेरे पास कोई इलाज नहीं है सिवाय इसके कि वो खुद जाएं और इस साउथ ब्लॉक का विज़िट कर लें, तो उन्हें हकीकत पता चल जाएगी। इसके अलावा तो कोई किसी का इलाज कर नहीं सकता। बेसिकली ये वो लोग हैं जो आसपास जो लगड़ बगड़ प्रोजेक्ट्स होते हैं उनमें पैसा फंसा बैठते हैं। अब वो चाहते हैं कि उनके जानने वालों ने चूंकि अपनी इन्वेस्टमेंट मेट्रो में की हुई है तो वो क्यों ऊपर जा रहे हैं, क्योंकि वो तो अपना पैसा ज़ाया कर बैठे हैं। तो दोस्तों, ऐसे लोगों की कमेंट्स देख के अपनी राय कायम ना किया करें। राय कायम करने का बेहतरीन तरीका ये है कि आप मुख्तलिफ यूट्यूब चैनल्स को अगर आप विज़िट नहीं कर सकते तो उनके ऊपर जाके देखें। कोई एक बंदा तो ऐसा होगा, अगर सारे ही मिल गए हैं, सब ने एक ट्रैका बना लिया है और सब भी कह रहे हैं कि एक अच्छा प्रोजेक्ट है, तो कोई तो होगा जो आपकी बात को सर्टिफाई करेगा। लेकिन आपको ऐसा कोई नज़र नहीं आएगा। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों सच जो है ना वो छुपता नहीं है। सच हमेशा सर चढ़ के बोलता है, और मेट्रो सिटी ने ये साबित किया है कि अगर उन्होंने इस प्रोजेक्ट को डिलीवर ना करना होता तो वो वहाँ पे जो बड़े बड़े मंसूबे लेकर आ रहे हैं, स्पेशली जो मैकडॉनल्ड्स जो है एक मल्टी नेशनल चेन है, क्या आप मैकडॉनल्ड को कन्विंस कर सकते हैं कि वो किसी प्रोजेक्ट में आके अपना वहाँ पे फ्रेंचाइज खोल लें? ये कोई आसान काम नहीं है। मल्टी नेशनल चेन्स जो होती हैं उन्हें अपनी रेपुटेशन बड़ी प्यारी होती है। वो कभी भी किसी ऐसे प्रोजेक्ट में अपनी इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे जिसका उन्हें मुस्तकबिल नज़र ना आ रहा हो। अगर उन्होंने मेट्रो सिटी को सिलेक्ट किया है जीटी रोड के ऊपर, तो जीटी रोड के ऊपर तो बेशुमार और भी प्रोजेक्ट्स हैं। उन प्रोजेक्ट्स के लिए वो क्यों नहीं गए? उन्होंने सिर्फ न्यू मेट्रो सिटी को ही क्यों चूज़ किया? सोचने वाली बात है ना। ये इसलिए कि उन्होंने अपनी आंखों से वहाँ पे चीज़ें देखी हैं, वहाँ पे डेवलपमेंट देखी है। ये वाहिद प्रोजेक्ट है जो एक साल के अंदर अंदर आबादकारी की तरफ जा रहा है, जहाँ पे बेशुमार विलास बन चुके हैं, 8 मरला, 7 मरला, 5 मरला। फिर ग्लो पार्क की इनॉग्रेशन करीब है नवंबर में, और फिर ग्लो पार्क से जो फुटफॉल वहाँ पे आएगा, तो बेशुमार लोग इसलिए परेशान हैं कि इसकी वजह से जो आसपास के प्रोजेक्ट्स हैं उनके पास क्या रह जाएगा। जिसने एक दफ़ा, मैं आपको गारंटी से कहता हूँ, एक दफ़ा जिसने न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान को विज़िट कर लिया, वो कहीं आसपास किसी और प्रोजेक्ट में जाने का सोचेगा भी नहीं। वो फैसिलिटीज़ 5 स्टार फैसिलिटीज़ वहाँ पे आप लोगों को दी जा रही है। जहाँ पे मैनेजमेंट की तरफ से कोई ज़्यादती होगी किसी भी क्लाइंट के साथ जो हमें अप्रोच करेगा, तो हम मैनेजमेंट के साथ हमेशा 1 to 1 होते हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह मैनेजमेंट हमारी बात सुनती भी है, सराहती भी है, और जिस किसी भाई को कोई मसला होता है उसका मसला हम हल भी करवाते हैं। ऐसा नहीं है कि पस से पुष्ट डाल दी जाए चीज़ें।
جب آپ کو آپ کے لیجر اپڈیٹ نہیں ہو رہے تھے تو ہم نے ویڈیو کی اور مینجمنٹ کو کہا کہ اس سسٹم میں جو خرابیاں ہیں ان کو دور کیا جائے، اور وہ کیا۔ پھر جس کسی بھائی کا بیلٹنگ میں نام نہیں آیا اور اس نے بلون پیمنٹ بھی جمع کروا دی اور بیلٹنگ بھی جمع کروا دی، تو ہم نے اس کو جا کے اس مسئلے کو حل کروایا۔ یہ ساری چیزیں ہم نے کی ہیں، ہمیں اچھی طرح یاد ہے، اور لوگ ہمیں سراہتے بھی ہیں۔ تو لہٰذا تنقید برائے تنقید کوئی مقصد نہیں ہوتا دوستوں کسی پروجیکٹ کو اگر آپ نے جج کرنا ہے تو آن گراؤنڈ جا کے دیکھیں کہ وہ کیا ڈیلیور کر رہے ہیں۔ اور پھر سب سے بڑا جو ثبوت ہے، کسی بھی پروجیکٹ کے ساتھ دوستوں لوگ تبھی جڑتے ہیں جب انہیں روزگار ملتا ہے، جب انہیں وہاں پہ کوئی چارم نظر آتا ہے۔ اگر آپ وہاں پہ جا کے دیکھ لیں کتنا بڑا ڈیلرز انکلیو جو ہے، ریالٹرز انکلیو جو ہے وہاں پہ ڈیولپ کیا گیا ہے، کم سے کم 50 سے 60 لوگ وہاں پہ اپنے دفاتر بنا چکے ہیں۔ کس لیے بنا؟ کیا یہ 2 نمبر پروجیکٹ ہے اس لیے انہوں نے وہاں پہ بنائے ہیں؟ کیا وہاں پہ جو ڈیلی بیسس کے اوپر اتنی بڑی انویسٹمنٹس وہاں پہ ہو رہی ہیں، کیا لوگوں کے ساتھ وہاں پہ 2 نمبری ہو رہی ہے اس لیے وہاں پہ وہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں؟ دوستو وہاں لوگ وہاں پہ بیٹھتے ہیں جہاں پہ انہیں پریکٹیکلی چیزیں نظر آئیں کہ پروگرس ہوتی بڑھتی ہوئی نظر آئیں۔ ٹرافالگر اسکوائر آپ نے دیکھ لیا، رخسانہ مسجد کی پروگرس آپ کے سامنے ہے، پھر اے ساؤتھ بلاک کا جو انڈر پاس بننا ہے ریلوے برج کے نیچے، اس کی کنسٹرکشن سٹارٹ ہو چکی ہے۔ یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے، گیٹ 2 جو ہے وہ آلموسٹ تیار ہو چکا ہے۔ اور پھر وہاں پہ سب سے جو اچھی بات ہے میں سمجھتا ہوں وہ یہ ہے کہ جو بی بلاک ہے، اے ساؤتھ کے ساتھ بی بلاک کی بھی کٹنگ اور لینڈ لیولنگ کا کام جو ہے، سوائل لیولنگ کا کام جو ہے وہ سٹارٹ ہو چکا ہے، لینڈ براؤننگ کا کام سٹارٹ ہو چکا ہے۔ اور پھر جو تیسری امپورٹنٹ چیز ہے اس پروجیکٹ کو جو پرومیننٹ بناتی ہے، کھاریاں اسلام آباد جو موٹر وے بن رہی ہے وہ اس پروجیکٹ کے لیے گیم چینجر ہوگی۔ ایک اس کا فرنٹ آپ کا جی ٹی روڈ کے اوپر لگ رہا ہے جس کے اوپر ڈیلی 3 سے 4 لاکھ گاڑیاں گزرتی ہیں، اور دوسرا فرنٹ اس کا جو سی اور ڈی بلاک کا فرنٹ ہے یا گالف فیئر ویز بلاک کا ہے، وہ آپ کا کھاریاں اسلام آباد موٹر وے کے اوپر لگے گا۔ آپ سوچیں کہ اس پوری بیلٹ کے اوپر کوئی ایسا پروجیکٹ ہے جس کے پاس اتنے 2 بڑے فرنٹ موجود ہوں۔ اب بھی اگر آپ وہاں پہ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، چاہے کمرشل میں یا پھر اے ساؤتھ میں پیڈ فائل لینا چاہتے ہیں فل پیڈ، میں آپ کو مشورہ دوں گا کہ آپ اے ساؤتھ بلاک میں، بی بلاک میں، اب اے ساؤتھ اور بی بلاک پیرالل ہے۔ یہ آپ کا ریلوے برج ہے، آپ نے یہ برج کراس کیا، یہ آپ کا اے ساؤتھ بلاک ہے اور یہ آپ کا بی بلاک ہے۔ یہ دونوں پیرالل ہیں، دونوں کی لوکیشن آلموسٹ سیم ہے۔ یہ بیچ میں مین بلیورڈ دونوں بلاکوں کو ڈیوائیڈ کر رہی ہے، آپ اس کا ماسٹر پلان چیک کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نے ابھی تک سوچ میں پڑے ہوئے ہیں تو پھر آپ سوچتے ہی رہیں گے، یہ پرائسز اوپر چلی جائیں گی۔ اگر آپ حقیقت میں جس طرح ارلی برڈ بلاک کے لوگوں نے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو میں آپ کو مشورہ دوں گا کہ آپ بی بلاک یا پھر اے ساؤتھ میں اپنی انویسٹمنٹ کو پارک کریں اور اچھے ریٹ کے اوپر پارک کریں۔ پھر وہ لوگ جو اپنی بڑی پیمنٹس ابھی تک جمع نہیں کروائی ہیں اور اس کے اوپر وہ ڈسکاؤنٹ چاہتے ہیں تو وہ بھی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو ایک اچھا ڈسکاؤنٹ بھی لے کے دیں گے۔ امید کرتا ہوں جی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی، اور زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں اس ویڈیو کو تاکہ حقیقت لوگوں تک پہنچ سکے۔ آخر میں اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ پاکستان پائندہ باد۔